में से एक था। पिछले 50 सालों में बांग्लादेश गुर्बत से मुतासर ममालिक में से एक था कि जिसमें गुर्बत की शरह 80% के करीब थी। वहीं बांग्लादेश दुनिया के तेज तरीन तरक्की पजीर ममालिक में से एक बन चुका है, जिसकी GDP $400 बिलियन तक पहुँच चुकी है और पॉवर्टी रेट भी 12% से कम हो गया है। इसकी तरक्की की अहम वजूहात ये है कि बांग्लादेश के टेक्सटाइल सेक्टर में आने वाले इनकलाब ने इसकी किस्मत बदल दी और वो मुल्क जिसे कोई जानता तक नहीं था, वही मुल्क दुनिया का सबसे बड़ा रेडीमेड गारमेंट एक्सपोर्टर बन चुका है। दरहकीकत 2011 से 2019 में बांग्लादेश की टेक्सटाइल डबल हो चुकी है, जो कि 2011 में सिर्फ $14.6 बिलियन थी। वहीं 2019 में $33.1 बिलियन तक पहुंच चुकी है और 2020 में बांग्लादेश ने लगभग $28 बिलियन की गारमेंट एक्सपोर्ट की है और ये सब हुकूमत की तरफ से नाफिज करदा गैर मामूली पॉलिसियों की वजह से मुमकिन हुआ। तो सवाल ये है कि ये पॉलिसियां आखिर क्या थी और इनसे कैसे बांग्लादेश की किस्मत बदली और इसे दुनिया का दूसरा बड़ा गारमेंट का एक्सपोर्टर बनाया। अब इस बात को समझने की कोशिश करते हैं कि अगर कोई अंडर डेवलपमेंट मुल्क तरक्की करना चाहता है तो सबसे पहले वो अपनी मुल्क के असासों को आइडेंटिफाई करे। दूसरा ये कि वो इन तमाम तरह असासों को ग्लोबल इकोनॉमी में एक वैल्यू पैदा करने के लिए इस्तेमाल करे और फिर ये कि वो एक अच्छा सा कैश फ्लो पैदा करे और बालाखिर इस कैश फ्लो को दोबारा ग्लोबल इकोनॉमी में अपनी वैल्यू पैदा करने के लिए इस्तेमाल करे। बिल्कुल दुबई की तरह, जैसे दुबई ने तेल की दरियाफ्त को अपना हथियार बना के इसे दुनिया को फरोख्त किया, जिसकी मद में इन्होंने पैसा कमाया और फिर इसे अपने कारोबारी इकोसिस्टम का हिस्सा बना लिया। लेकिन बांग्लादेश के मामले में मामला थोड़ा मुख्तलिफ है। अगर आप गौर करें तो जब किसी ममालिक के पास तेल की सूरत में एक कीमती सासा वो भी वाफिर मकदार में मौजूद हो तो वो इस पर अपनी मर्जी का प्राइस टैग लगा के दुनिया को फरोख्त करते हैं, जिससे कसीर ज़र मुबादला कमाते हैं। इस सूरत हाल के पेश नज़र मशरकी ममालिक ने पेट्रोलियम ऑर्गेनाइजेशन बनाई है ताकि पेट्रोल को फॉर्मल कार्टर में एक्सपोर्ट करके इसके प्राइस पर कमांड रखी जा सके, जिससे मशरकी ममालिक में पैसे का सैलाब आ गया और वो दुनिया में तेज तरीन तरक्की करने लगे। जबकि दूसरी तरफ बांग्लादेश के पास खुद के लोगों को रोजगार देने के कोई खास मौका नहीं थे, क्योंकि इनके पास एसेट की सूरत में सिर्फ और सिर्फ चीप लेबर ही था। क्योंकि आज़ादी के बाद से बांग्लादेश का किसी और से नहीं बल्कि चाइना से ही कंपटीशन शुरू हो गया, क्योंकि 1978 में ही चाइना ने अपनी इकोनॉमी का काम करना शुरू कर दिया था और कुछ ही वक्तों में पूरी दुनिया के लिए मैन्युफैक्चरिंग हब बन गया, न सिर्फ टेक्सटाइल बल्कि तकरीबन तमाम तरह इंडस्ट्रीज में इसने अपना लोहा मनवा लिया था। क्योंकि चीन ने अपना काम किसी एक मुल्क पर महदूद नहीं रखा, बल्कि इसने बहुत सारे ममालिक से आउटसोर्सिंग करना शुरू कर दी थी अपनी मैन्युफैक्चरिंग के लिए, ताकि अगर कोई एक मुल्क भी कभी मुश्किल में आ जाए तो रूस और पाकिस्तान की तरह मुतलका मुल्क का ऑपरेशनल वर्क हाल्टेड न हो। अब जैसा कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री में एक जाना पहचाना नाम ज़ारा या किसी भी दूसरी कंपनी को देखा जाए तो वो भी अपने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स को दूसरे ममालिक जैसा कि वियतनाम, इंडोनेशिया और कंबोडिया के अलावा चाइना से आउटसोर्स करती है। 1980 और 90 की दहाइयों में चीन मैन्युफैक्चरिंग लीडर के तौर पर मुश्किलात का शिकार था और इसकी वजह थी इसकी इंतहाई सस्ती लेबर कॉस्ट। किसी भी मुल्क के लिए चीन पहली तरजीह थी जिसमें वो अपना मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बना सकते थे। दूसरी तरफ बांग्लादेश भी खुद को आहिस्ता आहिस्ता इम्प्रूव कर रहा था, जिसके लिए इसने अपनी कैपेसिटी में रहते हुए हर वो काम किया जो वो कर सकता था ताकि बांग्लादेश में कंड्यूसिव बिजनेस इकोसिस्टम कायम किया जा सके। और इसके लिए इन्होंने बहुत सी पॉलिसीज का बाकायदा ऐलान किया, जिसमें कि 3 सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स जिनका बांग्लादेशी कारोबारी हजरात इन दिनों सामना कर रहे थे को मद्देनजर रखा। जिसमें सबसे पहला मसला था क्रेडिट की अदम दस्तयाबी, जिसका मतलब ये था कि अगर कोई भी बिजनेस अपना बिजनेस कायम करना चाहता है जिसके लिए इसे 50 से 60 लाख की मशीनरी की जरूरत थी तो बैंकों का लोन सिस्टम इस कदर रिजिड था कि इन्हें आसानी से लोन नहीं मिल सकता था। दूसरा बड़ा मसला था इंपोर्ट ड्यूटी, जिसका मतलब ये था कि अगर किसी मुल्क से मशीनरी मंगवाई जाती तो इस पर लगने वाली इंपोर्ट ड्यूटी 5% थी, जिसका मतलब था कि 10 करोड़ रुपए वो भी 50 लाख की मशीनरी पर, जिसकी वजह से कोई भी बाहर से मशीनरी नहीं मंगवाता था, अगरचे इसकी कारोबार में कितनी ही जरूरत क्यों ना हो। आखिर में आते हैं इसके इंफ्रास्ट्रक्चर की तरफ कि अगर आप वहाँ कंपनी बना भी लेते हैं तो इसकी मुसलसल पावर शॉर्टेज इसके नुकसान का बायस बन सकती है। इसके अलावा अगर किसी मुल्क की हाईवेज अच्छी नहीं है तो वहाँ पर लॉजिस्टिक इश्यूज भी हो सकते हैं जो फिर कंपनी के लिए नुकसान का बायस बन सकते हैं। तो लिहाजा इन 3 पेचीदा मसाइल का बांग्लादेश को सामना था, जिसकी वजह से इसमें मौजूद कारोबारी हजरात अपना कारोबार नहीं कर पाते थे, जिसकी वजह से बांग्लादेश में बेरोजगारी अपने अरूज पर थी, जिसका वाज़ेह मतलब था कि इसकी इकॉनमी भी मुसाइब से दो चार थी। ये इस वक्त की बात है कि जब बांग्लादेश की हुकूमत को एहसास हुआ कि अगर वो आगे बढ़ना चाहते हैं और तरक्की करना चाहते हैं तो इनको सबसे पहले इन मसाइल के हवाले से अपनी पॉलिसियों को बेहतर से बेहतर बनाना होगा। अब यहाँ
سوال یہ ہے کہ بنگلہ دیش کی آخر ایسی کون سی پالیسیز تھیں کہ جس نے ان کی کایا پلٹ کے رکھ دی۔ بنگلہ دیش کی پہلی پالیسی یہ تھی کہ انہوں نے بیک ٹو بیک لیٹر کریڈٹ سسٹم کا آغاز کیا۔ یہ پالیسی بنگلہ دیشی تاجروں کو اصل میں اپنے ٹیکسٹائل مینوفیکچرنگ کے کاروبار کو سیٹ کرنے اور بڑھانے کے لیے کافی معاون ثابت ہوئی، جس کے باعث بنگلہ دیش کے لاکھوں لوگوں کو روزگار ملنے لگا۔ اس کے بعد ہی دوسری کامیاب پالیسی دیکھنے کو ملتی ہے جو کہ اس بات کو ظاہر کرتی ہے کہ جب بزنس مینز باہر سے کچھ امپورٹ کرواتے تھے تو اس پر لگنے والی ڈیوٹی اگر 5% بھی ہوتی تو اس کا مطلب تھا کہ 25 لاکھ ڈیوٹی کی مد میں حکومت بنگلہ دیش کو دینے پڑیں گے۔ لیکن حکومت نے اس ڈیوٹی کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا، جس سے ظاہر تھا کہ حکومت کو لاکھوں کا نقصان ہونے والا تھا۔ تاہم بنگلہ دیشی حکومت پالیسی آف ڈیوٹی ڈرا بیک فیسلٹیز کے ساتھ منظر عام پر آئی، جس سے مراد یہ تھا کہ اگر کسی بھی مشینری اور را مٹیریل کو باہر سے امپورٹ کروایا جاتا تو سب سے پہلے وہ بانڈڈ ویئر ہاؤسز میں جاتے، جن کو خاص اس مقصد کے لیے بنایا گیا تھا تاکہ ڈیوٹی ٹیکس سے ختم ہونے والی آمدن کو یہاں سے امپورٹ کیا جا سکے، کیونکہ ان بانڈڈ ویئر ہاؤسز میں صرف وہی مشینری اور مٹیریل لایا جاتا تھا جو صرف اور صرف ایکسپورٹ پروڈکشن کے لیے استعمال ہو سکیں، اور اسے باقاعدگی سے دیکھنے کے لیے خاص کسٹمز اتھارٹی بنائی گئی تھی جس کا کام صرف یہ تھا کہ وہ بانڈڈ فیکٹری سے آنے اور جانے والے کنٹینرز کو چیک کر سکے۔ اس طرح بنگلہ دیشی حکومت نے کاروباری حضرات کے لیے بہت سی آسانیاں پیدا کر دی تھیں جو کہ صرف اور صرف ایکسپورٹ کے کام میں ڈیل کر رہے تھے۔ لہٰذا اس طرح سے ایک انسٹیبل گورنمنٹ نے نہ صرف اپنے انفراسٹرکچر کو بہتر بنایا بلکہ لاجسٹک اور ٹرانسپورٹیشن کے ذریعے سے اپنے دوسرے ممالک کے ساتھ کنیکٹیویٹی کو مزید سے مزید بہتر بنایا۔ بنگلہ دیش پچھلے 30 سالوں سے مسلسل تگودو کر رہا ہے، یعنی 1971 سے 2001 تک لگاتار اپنی اکانومی کو بہتر کرنے کی کوشش میں تھا۔ تب سے جب چائنا میں لیبر کو ملنے والی ماہانہ تنخواہ 400 سے 500 تھی، جبکہ دوسری طرف بنگلہ دیش میں وہی لیبر 70 سے 100 ماہانہ تنخواہ لے رہی تھی، لیکن پھر چائنیز کمپنیوں نے اپنے کام کی بنگلہ دیش کو آؤٹ سورسنگ کرنا شروع کر دی۔ تاہم یہاں سوال یہ ہے کہ صرف بنگلہ دیش ہی کیوں، کوئی دوسرا ملک کیوں نہیں، جیسا کہ انڈونیشیا، کمبوڈیا؟ تو اس کا صرف یہی جواب ہے کہ بنگلہ دیش ان دنوں اپنے ورکرز اور انفراسٹرکچر سے فلی اکوپڈ تھا۔ دوسری طرف انڈونیشیا میں صرف 2450 اور ویتنام میں 2000 اور کمبوڈیا میں تو صرف اور صرف 260 فیکٹریز تھیں، لیکن اسی وقت بنگلہ دیش میں ایک نہیں، دو نہیں بلکہ 5000 فیکٹریز تھیں جس میں 3.6 ملین کے قریب ورکرز کام کر رہے تھے۔ اور اگر آپ صرف اس کی ٹیکسٹائل ایکسپورٹ کو دیکھیں تو اس نے 2011 سے 2019 میں $14.6 بلین کی ایکسپورٹ کی تھی، جو کہ بڑھ کے 2019 میں $33.1 بلین کی ایکسپورٹ کی تھی۔ یہاں تک کورونا کے دنوں میں بھی بنگلہ دیش نے $28 بلین کی ایکسپورٹ کی تھی، اور آج بنگلہ دیش اپنے انفراسٹرکچر، بزنس ایکو سسٹم اور ایکسپورٹ کو بڑھا کر دنیا کے تیز ترین ترقی کرنے والے ممالک میں سے ایک بن چکا ہے۔ اور یہ سب اس قدر آسان نہیں تھا۔ بنگلہ دیش کی اس قدر ترقی کے پیچھے بہت سی ڈارک سائڈز بھی ہیں، کیونکہ ان دنوں برک فیکٹریز، کنسٹرکشن ورکس نے ٹیکسٹائل انڈسٹریز کے لیے حالات کو سنجیدہ کر دیا تھا، اور صرف ایک ہی سیکٹر پر توجہ مرکوز کرنے کی وجہ سے بنگلہ دیش صرف اور صرف ٹیکسٹائل پر ڈیپینڈنٹ تھا۔ ان کے 2021 کے 80% سے زیادہ ایکسپورٹ ریونیو صرف اور صرف اسی ایک سیکٹر سے ممکن ہوئے۔ اب محض ایک سیکٹر میں کام کرنے سے اس کے اکنامک کرائسس مزید بڑھنے کے قریب تھے، لیکن سب پر بھی بنگلہ دیش نے اپنی پالیسیوں کی وجہ سے قابو پا لیا تھا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید اس طرح کی کیس اسٹڈیز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔